क्या आप जानते हैं कि इस वक्त इसी लम्हे जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, ज़मीन के किसी नामालूम कोने में करोड़ों हाथ एक दीवार को खोदने में मसरूफ़ हैं। एक ऐसी कौम जो तादाद में इतनी ज़्यादा है कि अगर वो समंदरों पर से गुज़रे तो पानी खुश्क हो जाए, और अगर शहरों से गुज़रे तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाए। ये कोई खिलाई मखलूक नहीं, कोई जिन्नात नहीं, ये हम में से हैं, ये इंसान है। लेकिन ये ऐसे इंसान हैं जिनके बारे में अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नींद से बेदार होकर फरमाया, तबाही अरब के लिए उस शर से जो करीब आ गया। ये कौन है? ये कहाँ कैद है? वो आहिनी दीवार कहाँ है? और जब वो टूटेगी तो आप और मैं कहाँ होंगे? आज की इस वीडियो में हम तारीख के उस खौफनाक बाब याजूज माजूज की मुकम्मल हकीकत से पर्दा उठाएंगे। कहानी शुरू होती है कुरान की सूरतुल कहफ से। अल्लाह ताला जिक्र करता है एक अजीम बादशाह ज़ुल्करनैन का। ये वो हुक्मरान थे जिन्हें अल्लाह ने ज़मीन के मशरिक़ और मगरिब तक हुकूमत दी थी। सफ़र करते करते ज़ुल्करनैन एक ऐसे मुकाम पर पहुँचे जो दो पहाड़ों के दरमियान बैनुल सदैन था। जोग्राफिया दान कहते हैं कि ये जगह शायद कफकास के पहाड़ हैं जो बहिरा अस्वद और बहिरा कज़वीन के दरमियान है। यहीं से एक ऐसा फ़ैसला होना था जो सदियों तक इंसानियत को रोके रखे। वहाँ इन्हें एक कौम मिली जिनकी ज़ुबान समझना बेहद मुश्किल था और लोग खौफ से लरज़ रहे थे। उन्होंने किसी तरह मुतरजमों के ज़रिए फरियाद की, ऐ ज़ुल्करनैन, इन पहाड़ों के इस पार एक वहशी कौम रहती है, याजूज और माजूज। ये फसादी हैं, ये आते हैं, हमारी फसलें तबाह करते हैं, हमारे लोगों को मारते हैं और लौट जाते हैं, और वो कुछ नहीं छोड़ते। इस मजलूम कौम ने पेशकश की, हम आपको खिराज देते हैं, आप हमारे और इनके दरमियान एक दीवार बना दे। हम खाली हाथ नहीं आए, हम आपको खराज देते हैं, बस हमें बचा लीजिए। आप हमारे और इनके दरमियान एक दीवार बना दें। ज़ुल्करनैन का जवाब तारीख के हुक्मरानों के लिए एक सबक था। उन्होंने फरमाया, जो इख्तियार मेरे रब ने मुझे दिया है वो तुम्हारे माल से बेहतर है। मुझे तुम्हारा पैसा नहीं चाहिए, बस अपनी जिस्मानी ताकत से मेरी मदद करो। ये कोई ईंट पत्थर की आम दीवार नहीं थी। ज़ुल्करनैन ने इंजीनियरिंग का वो फार्मूला इस्तेमाल किया जो आज की मॉडर्न मेटरोलॉजी भी मानती है। सबसे पहले उन्होंने हुक्म दिया, ज़बरुल हदीद यानी लोहे के बड़े बड़े टुकड़े लाओ। इन टुकड़ों को दोनों पहाड़ों के दरमियान चुन दिया गया, यहाँ तक कि बुलंदी पहाड़ों के बराबर हो गई। फिर हुक्म दिया, आग धकाओ। कौम ने धोंकियाँ चलाई, यहाँ तक कि लोहा आग की तरह सुर्ख हो गया, और आखिर में वो मास्टर स्ट्रोक खेला जिसने इस दीवार को नाकाबिल शिकस्त बना दिया। उन्होंने इस गर्म सुर्ख लोहे पर पिघला हुआ तांबा डाल दिया। यूँ इल्म, ईमान और मेहनत ने एक ऐसी दीवार बना दी जिसे वक्त भी ना तोड़ सका। साइंस कहती है जब लोहे और तांबे को मिलाया जाए तो इतना सख्त हो जाता है कि इसे तोड़ना नामुमकिन हो जाता है और इस पर जंग भी नहीं लगता। कुरान कहता है, फिर हो याजूज माजूज ना तो उसके ऊपर चढ़ने की ताकत रखते थे और ना इसमें नकब लगाने सुराख करने की। दीवार बन गई और हो फितनेबाज कौम पीछे कैद हो गई। बहुत सी अफवाहें हैं कि उनके बड़े बड़े कान हैं जिनको ओढ़ कर वो सोते हैं, लेकिन मुस्तनद हदीस इन बातों की तरदीद करते हैं। मसनद अहमद की रिवायत के मुताबिक ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफिस की औलाद में से हैं, यानी ये इंसान हैं, बनी आदम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका हुलिया बयान फरमाया है, उनके चेहरे चौड़े होंगे, ऐसे जैसे तेह बदेह ढाले, यानी चिपटे और गोल चेहरे। उनकी आंखें छोटी होंगी, उनके बालों में सुर्खी माइल रंगत होगी। उनकी ताकत का राज उनकी तादाद है। हदीस में आता है कि क़यामत के दिन जहन्नमियों की अक्सरियत उन्हीं में से होगी। एक इंसान के मुकाबले में उनकी तादाद हज़ारों में होगी। ये दीवार के पीछे आराम से नहीं बैठे। सुनन इब्न माजा और तिरमिज़ी की सही हदीस सुने जो रोंगटे खड़े कर देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये लोग रोज़ाना उस दीवार को खोदते हैं। जब वो उसके पार सूरज की शुआएं देखने के करीब होते हैं तो उनका सरदार कहता है, बस करो, बाकी कल तोड़ेंगे।
لیکن اللہ کا نظام دیکھیے، جب وہ رات کو سوتے ہیں تو اللہ اس دیوار کو پہلے سے زیادہ مضبوط کر دیتا ہے، اور صبح اٹھتے ہیں تو دیوار پھر ویسی ہی ہوتی ہے۔ یہ سلسلہ صدیوں سے جاری ہے، لیکن کب تک؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک دن آئے گا جب ان کا سردار کہے گا، چلو کل توڑیں گے انشاءاللہ۔ یہ انشاءاللہ ان کی رہائی کا پروانہ بن جائے گا۔ اگلی صبح دیوار اتنی ہی ٹوٹی ملے گی جتنی چھوڑی تھی، اور پھر یہ سیلاب دنیا پر ٹوٹ پڑے گا۔ یہ واقعہ کب ہوگا؟ احادیث کے مطابق یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول اور دجال کے قتل کے بعد ہوگا۔ جب یہ نکلیں گے تو قرآن کے الفاظ ہیں، وہ ہر بلندی سے پھسلتے ہوئے امڑ آئیں گے۔ ان کی پہلی جماعت بحیرہ طبریہ موجودہ اسرائیل میں سے گزرے گی۔ یہ جھیل میلوں پر پھیلی ہے، لیکن ان کی تعداد اتنی ہوگی کہ پہلا حصہ سارا پانی پی جائے گا۔ جب ان کا آخری لشکر وہاں پہنچے گا تو گیلی مٹی کو دیکھ کر کہے گا، لگتا ہے یہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ یہ دنیا میں تباہی مچا دیں گے، انسان اپنے قلعوں میں چھپ جائیں گے، جانوروں کو یہ کھا جائیں گے، دنیا پر ان کا راج ہوگا۔ پھر ان کا غرور آسمان کو چھونے لگے گا، اور کہیں گے، ہم نے زمین والوں کو مار دیا، آؤ اب آسمان والوں کو ختم کرے۔ زمین ختم، اب اوپر کی باری ہے۔ یہ اپنے تیر آسمانوں کی طرف چلائیں گے، اور اللہ کی آزمائش کے طور پر وہ تیر خون آلود ہو کر واپس گریں گے، اور سمجھیں گے کہ انہوں نے نعوذ باللہ اللہ کو بھی شکست دے دی۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمان کوہ طور پر پناہ لیے ہوں گے۔ حالات اتنے سخت ہوں گے کہ ایک بیل کا سر تمہارے آج کے 100 دیناروں سونے کے سکوں سے بہتر لگے گا۔ بھوک اور خوف کا راج ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ کے حضور گریہ وزاری کریں گے، دعا مانگیں گے، اور پھر اللہ کی مدد آئے گی، کسی ایٹم بم کی شکل میں نہیں بلکہ ایک کیڑے کی شکل میں۔ صحیح مسلم کی حدیث میں ہے کہ اللہ ان کی گردنوں میں نخف نامی کیڑا پیدا کر دے گا، یہ وبا کی طرح پھیلے گا، اور صبح ہوتے ہی یہ کروڑوں یاجوج ماجوج ایسے مر جائیں گے جیسے ایک ساتھ کسی نے سوئچ آف کر دیا ہو۔ ان کا شور تھم جائے گا۔ جب مسلمان ڈرتے ڈرتے پہاڑ سے نیچے جھانکیں گے تو انہیں خاموشی ملے گی، اور ایک جاسوس نیچے بھیجیں گے جو دیکھے گا کہ زمین لاشوں سے بھری پڑی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زمین پر ایک بالش جگہ بھی ایسی نہ ہوگی جہاں ان کی لاش اور بدبو نہ ہو۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ دعا کریں گے، اللہ بختی اونٹوں کی گردنوں جتنے بڑے پرندے بھیجے گا جو ان لاشوں کو اٹھا کر نامعلوم مقام پر پھینک دیں گے۔ پھر ایک زبردست بارش ہوگی جو پوری زمین کو دھو کر شیشے کی طرح صاف کر دے گی، اور زمین اپنی برکتیں اگل دے گی۔ ویڈیو کے آخر میں آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا واقعہ سناتا ہوں جو بتاتا ہے کہ یہ فتنہ کتنا سنگین ہے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیند سے گھبرائے ہوئے بیدار ہوئے۔ آپ کا چہرہ مبارک سرخ تھا، آپ کی زبان مبارک پر یہ الفاظ تھے، لا الہ الا اللہ، عرب کے لیے اس شخص سے ہلاکت ہے جو قریب آ گیا۔ آج یاجوج ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انگوٹھے اور انگلی کو ملا کر حلقہ بنایا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈرتے ہوئے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم ہلاک کر دیے جائیں گے حالانکہ ہم میں نیک لوگ موجود ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہو جواب دیا جو آج ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ ہاں، جب خباثت یعنی گناہ، زنا، برائی عام ہو جائے گی، یہ حدیث آج کے حالات پر صادق آتی ہے۔ برائی عام ہو چکی اور وہ سوراخ بڑا ہو رہا ہے۔ ناظرین، یاجوج ماجوج محض ایک کہانی نہیں، یہ وہ حقیقت ہے جس کا وعدہ سچے رب اور سچے نبی نے کیا ہے، اور دیوار کب ٹوٹے گی ہم نہیں جانتے، لیکن کیا ہم نے اپنے ایمان کی دیوار مضبوط کر لی ہے؟ کیونکہ جب وہ نکلیں گے تو توبہ کا دروازہ بند ہونے کے قریب ہوگا۔